अस्सलाम वालेकुम। मुझे डॉक्टर हारून कहते हैं। मैं एक फैमिली फिजिशियन हूँ और इस हैसियत से पिछले 30 साल से काम कर रहा हूँ। नाज़रीन, अगर आपका चेहरा और आपके पाँव सूज रहे हैं, उनमें सोजिश पैदा हो रही है, आपकी कमर में या कमर के गिर्द दर्द हो रहा है और आपके पेशाब में खून आ रहा है, मतली और कै की शिकायत भी है और आपको भूख नहीं लग रही है और इसके साथ साथ आप विटामिन भी खा रहे हैं, तो ज़्यादा इम्कान ये है कि ये इन विटामिन की वजह से हो रहा है। यानी कि आपके जो किडनीज हैं, यानी आपके जो गुर्दे हैं, वो मुतासिर हो रहे हैं। नाजरीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, विटामिन वैसे तो तवानाई का खजाना है, वहाँ एक ऐसा विटामिन भी है जिसकी मिकदार अगर ज़रा सी बढ़ जाए तो गुर्दों को नुकसान हो सकता है और इस विटामिन का नाम है विटामिन सी। जी हाँ, जिसको हम एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं। ज़्यादातर लोग गोलियों की शक्ल में, साशे की शक्ल में या शरबत की शक्ल में इस विटामिन को इस्तेमाल करते रहते हैं। इसका टेस्ट, इसका जायका बहुत अच्छा होता है, तो लोग इसको एंजॉय करते हैं और वो नहीं जानते कि इससे कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। इनफैक्ट 300 या 400 मिलीग्राम पर डे से ज़्यादा इस विटामिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और स्टडीज़ में ये देखा गया है, जैसे एक स्टडी 1985 में की गई थी और ये स्टडी छपी थी जर्नल ऑफ अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन में। इस स्टडी के मुताबिक ज्यादा विटामिन सी के इस्तेमाल से गुर्दों को शदीद नुकसान में पहुंचता है, जिसको हम ऑक्सलेट नेफ्रोपैथी कहते हैं। यानी कि जो गुर्दों का जितना निजाम है, उनकी नालियां हैं, उनके गिर्द जो कैप्सूल है, उसके अंदर जितना टिश्यू है, उसको विटामिन सी के अंदर खास केमिकल बनने से, जिसको हम ऑक्सलेट कहते हैं, उसकी वजह से बहुत नुकसान पहुंचता है। ऑक्सलेट को हम ऑक्सैलिक एसिड भी कहते हैं। नाज़रीन, इस तरीके से एक और स्टडी की गई थी जो कि 2026 में की गई थी और ये स्टडी छपी है थाई जर्नल ऑनलाइन में, जो कि बेसिकली मुश्तमिल है एक हार्वर्ड कोहॉर्ट पे। एक ऐसा कोहॉर्ट, यानी एक ऐसी स्टडी जो बहुत पावरफुल स्टडी है। इसमें जो हिस्सा लेने वाले लोग थे वो काफी ज्यादा थे, इसलिए इसको लार्ज प्रोएक्टिव कोहॉर्ट स्टडी भी कहा जा सकता है। इसके मुताबिक ज्यादा विटामिन सी के इस्तेमाल से गुर्दों को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच सकता है। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि ये विटामिन सी बेशुमार फलों में पाई जाती है, जैसे संतरा है, लेमन है, कीवी है, अमरूद है और आंवला है। मगर ये विटामिन सी नुकसानदेह नहीं होती क्योंकि इन फलों में साथ साथ फाइबर भी पाया जाता है और इसके साथ साथ बहुत से विटामिन पाए जाते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कुदरती विटामिन सी की, जिसमें पूरा मॉलिक्यूल होता है, सिर्फ एस्कॉर्बिक एसिड नहीं होता। जबकि मसनूई जो विटामिन सी होता है वो सिर्फ एस्कॉर्बिक एसिड होता है और ये ऑक्सैलिक एसिड ज्यादा बनाकर जिस्म को नुकसान पहुंचा सकता है। आपका जिस्म ज्यादा से ज्यादा विटामिन सी उस वक्त इस्तेमाल करता है जब ये दबाव में होता है, जब इसमें सोजिश होती है या चोट लगती है। जहनी दबाव और जिस्मानी दबाव दोनों मिलकर विटामिन सी की मिकदार को कम कर देते हैं। जैसे कि आप जब वर्जिश करते हैं तो विटामिन सी की मिकदार कम हो जाती है क्योंकि ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट जो है वो बढ़ जाती है। अजीम, विटामिन सी का मॉलिक्यूल बिल्कुल शुगर के मॉलिक्यूल की तरह होता है और ये इंसानी सेल्स में वही रिसेप्टर इस्तेमाल करता है जो शुगर के रिसेप्टर इस्तेमाल करता है। यानी दोनों एक ही दरवाजे से सेल्स में दाखिल होते हैं। चुनाचे अगर आप शुगर का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं या अगर आपको डायबिटीज है तो शुगर सेल्स में ज्यादा दाखिल होती है और विटामिन सी दाखिल नहीं हो पाती, जिसकी वजह से आपका जिस्म सोजिश, सूजन और कमजोरी का शिकार हो जाता है क्योंकि शुगर विटामिन सी को हटाकर खुद सेल के अंदर दाखिल हो जाती है। नाज़रीन, ये भी हकीकत है कि विटामिन सी की कमी की वजह से लोग बहुत जल्दी फटीग और कमजोरी का शिकार हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि सेल्स के अंदर मौजूद जो एनर्जी फैक्ट्रीज होती है, जिनको माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, उनको चलाने में विटामिन सी अहम किरदार अदा करता है। इसके साथ साथ जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं वो जब आयरन को एब्जॉर्ब करते हैं और उसको इस्तेमाल करते हैं और उसके साथ साथ ऑक्सीजन का इस्तेमाल करते हैं और दीगर एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन जो जिस्म में तवानाई पैदा करने के इस्तेमाल होते हैं, वो विटामिन सी की मुनासिब मिकदार के बगैर इस्तेमाल नहीं हो सकते। चुनांचे विटामिन सी की कमी की वजह से सेल्स कमजोरी का शिकार हो जाते हैं और बहसीयत मजबूरी इंसान खुद भी कमजोरी का शिकार हो जाता है। और विटामिन सी की कमी की वजह से इंसान थकावट, कमजोरी और जहनी दबाव का शिकार हो जाता है। और उसकी वजह यह है कि सेल्स ऑक्सीजन उस वक्त ज्यादा इस्तेमाल कर पाते हैं जब उनको विटामिन सी की एक मुनासिब मिकदार मैसर होती है। चुनांचे नाजरीन, विटामिन सी बताते खुद एक खतरनाक चीज नहीं है अगर वो कुदरती हो और वो मुनासिब मिकदार में हो, बल्कि मसनूई विटामिन सी जो है, जो कि फैक्ट्री से बनता है और जिसमें सिर्फ एस्कॉर्बिक एसिड होता है जो कि मसनूई होता है, वो ऑक्सैलिक एसिड बनाता है और वो इंसान के लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है और वो गुर्दों को खराब करने में मरकजी किरदार अदा करता है।
اب ناظرین یہ کیسے گردوں کو ڈیمیج کرتا ہے؟ تو گردوں کو یہ ایسے ڈیمیج کرتا ہے کہ یہ ایک کرسٹل بناتا ہے جس کو ہم آکزیلیٹ کرسٹل کہتے ہیں، یہ آکزیلک ایسڈ بھی کہتے ہیں۔ جو ہم زیادہ وٹامن سی لیتے ہیں وہ آکزیلک ایسڈ میں کنورٹ ہو جاتی ہے۔ آکزیلک ایسڈ کرسٹل جو ہے وہ کیلشیم کے ساتھ مل کے کیلشیم آکزیلیٹ کرسٹل بناتا ہے۔ یہ کرسٹل گردوں کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں۔ گردوں کی چھوٹی چھوٹی نالیاں جو ہوتی ہیں جن کے اندر یورین چلتا ہے اس کو یہ ڈیمیج کر دیتے ہیں، اس کو بلاک کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ گردوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچاتے ہیں چونکہ انفیکشن ہو جاتی ہے اور اس کے نتیجے میں گردوں میں بے شمار زخم بن جاتے ہیں جس میں بعد میں کھرن بن جاتے ہیں۔ یہ جو کھرن بن جاتے ہیں اس کے نتیجے میں چھوٹے چھوٹے سکار ٹیشو بنتے ہیں۔ ان سکار ٹیشو کی وجہ سے گردوں میں فائبروسس ہو جاتی ہے اور گردے جو ہیں وہ سکڑ جاتے ہیں اور اپنا فنکشن پراپر طریقے سے نہیں کر پاتے۔ ناظرین اسی کو آکزیلیٹ نیفروپیتھی کہتے ہیں۔ یہ ایک میڈیکل ٹرم ہے جو بتاتی ہے کہ گردے آہستہ آہستہ فیلئر کی طرف جا رہے ہیں۔ وہ لوگ جن کو کرونک کڈنی ڈیزیز ہوتی ہے جس کو CKD کہتے ہیں، وہ لوگ جن کو گردوں میں سٹون بھی ہوتا ہے، دھیرے دھیرے وہ بہت جلد اپنے گردوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب وٹامن سی کے جو یہ بے تحاشا نقصانات ہیں ان سے کیسے بچا جائے؟ تو ناظرین اس کا بڑا آسان طریقہ ہے کہ آپ بہت مناسب ڈوز لیں، وہ ڈوز جو کہ ڈاکٹر آپ کو بتاتا ہے وہ آپ لیں، اس سے زیادہ ڈوز مت لیں۔ اس کے علاوہ پانی کی زیادہ مقدار کا استعمال کریں اور ڈی ہائیڈریشن سے بچیں کیونکہ پانی زیادہ پینے سے جو کرسٹلز ہوتے ہیں وہ ڈائلوٹ ہو جاتے ہیں اور اس طرح گردے جو ہیں وہ خراب ہونے سے بچ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اصول یہ ہے کہ جو بہت سے ملٹی وائٹامنز ہوتے ہیں ان کے اندر ایڈیشنل وٹامن سی بھی ہوتی ہے اور اس کے اوپر سے اگر آپ وٹامن سی کا سپلیمنٹ بھی لیں گے تو گردے خراب ہونے کا چانس بہت بڑھ جائے گا۔ ناظرین یہ تو تھی وٹامن سی کے بعد، اس کے بعد ہم آتے ہیں وٹامن ڈی کی طرف۔ وٹامن ڈی ایک بہت ضروری وٹامن ہے، بلکہ یہ ایک ہارمون ہے جو جسم میں امیونٹی، برین فنکشن، کڈنی فنکشن اور آپ کے جو ہارمون جسم میں بنتے ہیں ان سب کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ دیگر یہ بہت سے کام کرتا ہے، خاص طور پہ آپ کا جو کوگنیٹو سسٹم ہے یعنی آپ کے جو سوچنے سمجھنے کا سسٹم ہے اس کے اندر اس کا بہت اہم رول ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا جو بیلنس کا نظام ہے جو آپ کے کانوں میں ہوتا ہے اس کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے۔ مگر پرابلم اس وقت آتا ہے جب آپ 10,000 انٹرنیشنل یونٹ سے زیادہ اس کو ایک لمبے عرصے تک لیتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کیلشیم بھی لیتے ہیں، چونکہ کیلشیم آلریڈی بہت زیادہ ایبزارب ہو رہا ہوتا ہے، تقریباً 20 گنا زیادہ کیلشیم جو ہے وٹامن ڈی ایبزارب کر رہا ہوتا ہے۔ مزید کیلشیم لینے سے وہ کیلشیم جو ہے وہ گردوں میں بھی اکٹھا ہو سکتا ہے، ہمارے خون کی نالیوں میں بھی اکٹھا ہو سکتا ہے، وہ ہمارے دل کے لیے بھی خطرناک ہے، ہمارے دماغ کے لیے بھی اور ہمارے گردوں کے لیے بھی۔ اس لیے اس سلسلے میں بہت احتیاط کرنی چاہیے اور بہت مناسب مقدار میں وٹامن ڈی کا استعمال کرنا چاہیے۔ ویسے تو یہ ہے کہ وٹامن سی کے جو سپلیمنٹس ہوتے ہیں جو کیلشیم کے ساتھ ہوتے ہیں جن میں وٹامن سی بھی ہو سکتا ہے یا نہیں بھی ہو سکتا، ان سے بھی اوائڈ کرنا چاہیے۔ ہاں اگر ان کے اندر وٹامن K2 ہے اور وٹامن ڈی اور کیلشیم کی مناسب مقدار ہے تو ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور مائکرو نیوٹرینٹ ہے جس کو ہم سیلینیم کہتے ہیں۔ سیلینیم تقریباً 200 مائکرو گرام آپ روزانہ لے سکتے ہیں۔ یہ ٹریس منرل ہے اور بہت اہم منرل ہے اور ہمارے جسم میں بے شمار فنکشن کرتا ہے، مگر اس کی مناسب مقدار کافی ہوتی ہے۔ اگر مناسب مقدار سے زیادہ لیں گے تو گردوں کو یہ بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ناظرین اس طرح تو بہت سارے وٹامنز ہیں اور ان وٹامنز کے استعمال کے ساتھ ساتھ ہم ایسی بہت ساری خوراکیں بھی استعمال کرتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل پروسیسڈ گوشت ہے جس میں سوسیج ہے، ہاٹ ڈاگ ہے اور بیکن ہے، وہ استعمال کرنا۔ اس کے علاوہ سافٹ ڈرنکس ہیں یا فروٹ جوسز ہیں جو بچے بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور اس کے بعد شوگر، موٹاپے، ہائی یورک ایسڈ اور کرونک کڈنی ڈیزیز کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ نوڈلز بھی استعمال کرتے ہیں اور نوڈلز تو بڑے بھی استعمال کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ ان تمام غذاؤں میں جو کہ پروسیسڈ ہوتی ہیں ان میں بہت سارا سوڈیم پایا جاتا ہے، فاسفیٹ پایا جاتا ہے، جس سے کڈنی ڈیمیج ہونے کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر بھی بڑھا رہتا ہے اور انسولین ریزسٹنس بھی ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے ان غذاؤں کے استعمال میں بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ اور ناظرین یہ یاد رکھیں کہ کوئی بھی وٹامن بغیر ڈاکٹر کے کہنے کے اور بغیر اس کے ٹیسٹ کے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ناظرین ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم صرف وٹامنس کے فائدوں کو نہ دیکھیں بلکہ بہت کیئرفلی یہ بھی دیکھیں کہ وٹامنس نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ناظرین جو قدرتی وٹامنس ہوتے ہیں وہ تو آلریڈی آپ کی خوراک میں ہوتے ہیں، ان کا استعمال آپ کر سکتے ہیں، وہ نقصان نہیں پہنچاتے۔ مگر جو آرٹیفیشل وٹامنس ہوتے ہیں اور عام طور پہ جو ہم وٹامن استعمال کرتے ہیں وہ آرٹیفیشل ہوتے ہیں، یہ ہمارے تمام سسٹمز کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اس لیے ان کے استعمال میں بہت احتیاط کرنی چاہیے اور ان کو ایک مقررہ مقدار سے زیادہ اور مقررہ مدت سے زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔